मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत हिस्कियल नबी की किताब 28 बाब पहली से 10 आयत तक। अगरचा तू इंसान है, खुदा नहीं, तू अपने आप को खुदा के बराबर समझता है। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। एक दिन हिस्कियल ने खुदावंद का कलमा पाया। उसने कहा कि ए इब्ने बशर, सूरा के रईस से कह दे कि मालिक खुदावंद यूं फरमाता है, चूँकि तेरे दिल में तकब्बर समाया हुआ है और तूने कहा है कि मैं खुदा हूँ और समुंदर के वसत में खुदा के मुंसदत पर बैठा हुआ हूँ, और तूने अपना दिल खुदा का दिल समझा, हालांकि तू खुदा नहीं बल्कि महज इंसान है। क्या तू दानिएल से ज़्यादा दानिशमंद नहीं? कोई साबे हिकमत नहीं जो तेरे बराबर हो। तूने अपनी दानिश और फहम से अपने लिए दौलत पैदा की है और अपने खजानों में सोना और चांदी जमा किए हैं। तूने अपनी बड़ी हिकमत से तिजारत कर करके अपनी दौलत बढ़ाई है और तेरी दौलत की वजह से तेरा दिल मुतकब्बर हो गया है। इसलिए मालिक खुदावंद यूं फरमाता है, चूँकि तूने अपने आप को खुदा का हम सफ़र समझा है, इसलिए देख मैं तुझ पर ऐसे अजनबियों को जो कौमों में ज़्यादा ज़ालिम हैं लाऊंगा। वो तेरी दानिश की खूबी के ख़िलाफ़ तलवार खींचेंगे और तेरे जलाल को बर्बाद कर देंगे। वो तुझको गड्ढे में धकेल देंगे और तू समंदर के वसत में मकबूलों की मौत मर जाएगा। क्या तू अब भी अपने कातिल के सामने कहेगा कि मैं खुदा हूँ, हालांकि तू अपने मार डालने वाले के हाथ में खुदा नहीं बल्कि इंसान है। तू अजनबियों के हाथ से नामकतूनों की मौत मर जाएगा, क्योंकि मैंने ये कहा है। मालिक खुदावंद का फरमान यूं ही है। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा। ज़बूर तशनिया शरा 32 बाब 26 से 28, 30 और 35 से 36 आयत तक। जुमाती जवाब, मैं ही मार डालता हूँ और मैं ही जलाता हूँ। मैं उन्हें परगंदा करूँगा और नौहे इंसान में से उनका जिक्र मिटा डालूँगा। अगर मेरे दुश्मन के फ़ख्र का ख्याल ना आता कि कहीं उसके मुखालिफ उल्टा ना समझे। जमाती जवाब, मैं ही मार डालता हूँ और मैं जलाता हूँ। वो ये ना कहें कि हमारा ही हाथ ज़ोरावर हुआ और ये सब कुछ खुदावंद नहीं हुआ, क्योंकि वो एक ऐसी कौम है जिसमें मुसलते नहीं और उनमें कुछ अकल नहीं। जमाती जवाब, मैं ही मार डालता हूँ और जलाता हूँ। एक आदमी कैसे 1000 का पीछा करता, वो 2 कैसे 10,000 को भगाते। अगर उनकी चट्टान उनको फरहत न कर देती
اور خداوند ان کو حوالے نہ کر دیتا۔ جماعتی جواب: میں ہی مار ڈالتا ہوں اور جلاتا ہوں، کیونکہ ان کی ہلاکت کا دن قریب اور ان پر گزرنے والا حادثہ دروازوں پر ہے۔ خداوند اپنی امت کے حق کا محافظ ہوگا اور اپنے خادموں پر ترس کھائے گا۔ جماعتی جواب: میں ہی مار ڈالتا ہوں اور جلاتا ہوں۔ پاک کلام کے پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق 19 باب 23 سے 30 آیت۔ اونٹ کا سوئی کے ناکے سے گزر جانا اس سے آسان ہے کہ دولت مند آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو۔ ایک دن یسوع نے اپنے شاگردوں سے کہا کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ دولت مند کا آسمان کی بادشاہی میں داخل ہونا دشوار ہے۔ اور پھر تم سے کہتا ہوں کہ اونٹ کا سوئی کے ناکے سے گزر جانا اس سے آسان ہے کہ دولت مند آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو۔ جب شاگردوں نے یہ سنا تو نہایت حیران ہو کر بول اٹھے کہ پھر کون نجات پا سکتا ہے؟ یسوع نے ان کی طرف دیکھ کر کہا، یہ آدمیوں کے نزدیک ناممکن ہے، لیکن خدا کے نزدیک سب کچھ ممکن ہے۔ تب پطرس نے مخاطب ہو کر اس سے کہا کہ دیکھ، ہم نے سب کچھ چھوڑا ہے اور تیرے پیچھے ہو لیے ہیں، پس ہم کو کیا ملے گا؟ یسوع نے ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ جب نئی تکوین میں ابن انسان اپنے جلالی تخت پر بیٹھے گا تو تم بھی جو میرے پیچھے ہو لیے ہو 12 تختوں پر بیٹھ کر اسرائیل کے 12 قبیلے کا انصاف کرو گے، اور ہر ایک جس نے گھروں یا بھائیوں یا بہنوں یا باپ یا ماں یا بیوی یا بال بچوں کو یا کھیتوں کو میرے نام کی خاطر چھوڑا ہے، وہ 100 گنا پائے گا اور ابدی زندگی حاصل کرے گا۔ لیکن بہت سے اول آخر ہو جائیں گے اور آخر اول۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائے۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جان پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔ عزیز دوستو، آپ سب سے گزارش ہے اس چینل کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ جس طرح آپ خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پاتے ہیں، صحت پاتے ہیں، تندرست پاتے ہیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہرتے ہیں، اسی طرح غیر اقوام تک بھی اس چینل کو شیئر کریں تاکہ وہ بھی خداوند کے پاک اور زندہ کلام سے برکت پائیں، صحت پائیں، تندرست پائیں اور خداوند کی نجات حاصل کرنے کے لائق ٹھہریں، آمین۔